पाकिस्तान से जनाब शोभन भाई राजे ने राज बादशाह से जनाब चौधरी अब्दुल कासिम जिला खुशाब जनाब राजा से जनाब सलीम रजा बिन जी अस्सलाम वालेकुम शायकीन वाली बाल जनाब साढ़े सामने मौजूद ने चौधरी अब्दुल बासित फकरे खुशाब इंशाअल्लाह अज ग्राउंड की जीनत बने ने ते की ख्याल है हुण सेहत कोई फिट होई है बाजू जी शाजू अल्हम्दुलिल्लाह सब भाइयों की दुआवां नाल बिल्कुल हुण माशाअल्लाह बड़ी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल ने? ठीक ठाक, उम्मीद करने का आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैर खैरियत ना ठीक ठाक। और आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। आप सब लोग अल्हम्दुलिल्लाह मुझे जानते हैं, मैं आतिफ अली और आप देख रहे हो यूट्यूब चैनल आतिफ अली ऑफिशियल। वेलकम करता हूं एक न्यू ब्रांड व्लॉग में आप सब दोस्तों का। जो भाई मेरे आतिफ अली ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे न्यू आ रहा है और सब तो पहले तो मेरे चैनल आतिफ अली ऑफिशियल सब्सक्राइब करे और बेल आइकन जरूर दबावे और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर करना नहीं भूलना। माशाल्लाह साढ़े नाना जी और नानी जी का सालाना ख़त्म शरीफ तकरीबन 11-1 बजे पढ़ाए जैसे 10:30 हो गए ने। अल्लाह पाक इस मुबारक महीने के सदके नाना जी और नानी जी और दीगर जो भी इस दुनिया फ़ानी से चले गए अल्लाह पाक सब दी मगफरत फरमाए। इस मुबारक महीने के सदके अल्लाह पाक हर नुस्से हो तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी दे। इस दुनिया फ़ानी तो चले गए अल्लाह पाक जन्नतुल फिरदौस आला मकाम अता फरमाए। 5-6 दोस्त थे तो वो डाकू थे, डकैती किया करते थे। और डकैती करते वक्त एक बड़ा बुरा फेल करते थे, वो ये कि रोजाना रात को एक औरत को काबू करके लाते, उसके साथ जिना करते। पहले सरदार जिना करता, बाद में उसके जितने चेले चपाटे होते वो जिना करते, गुनाह करते। इसी तरह रोजाना का मामूल था, वो जनाना चलते जा रहे हैं। अब एक मर्तबा मौका आया, उन्होंने डकैती की, काफिले को लूटा। काफिले में एक औरत थी, जवान थी, बापर्दा थी, उसको लूटा। लूट कर उसको जो पकड़ कमरे में बंद कर दिया। और वो मशहूर डाकू था। रात का वक्त आया, जब वो कमरे में दाखिल हुआ ना, तो औरत ने आवाज दी, यहीं पर ठहर जा, आगे कदम ना बढ़ाना, मुझे तेरी नीयत का पता है, तू मशहूर है। याद रखना कि मेरी रगों में खून मुस्तफ़ा दौड़ रहा है, मेरी रगों में खून मुस्तफ़ा दौड़ रहा है। मेरी तरफ हाथ ना बढ़ाना, अगर मेरी तरफ हाथ बढ़ाया तो कल क़यामत वाले दिन नाना जान से कहकर ऐसी सलवार करवाऊंगी, हाँ अगर मेरी हिफाजत करोगे, अपने चेले चपाटों से हिफाजत करोगे, कल आ जाना नाना जान से कहकर जन्नत लेकर। डाकू हो रात का डाकू, काम का डाकू, जिसकी वो जहन्नुम वाजिब हो चुकी हो, उसको जन्नती करवाना ये कोई आम काम तो नहीं है, सगे ज़्यादा ही करवा सकता है। अब हुआ ये कि वो कमरे के अंदर मौजूद रहा, सारा बाहर ना निकल सका। अब वो चेले चपाटे वो इंतजार कर रहे, बस सरदार बाहर निकलेगा। उन्होंने दरवाजा खटकाया, सरदार बाहर निकला, फौरन कुंडी लगा दी कमरे की, भी अंदर कोई नहीं जाएगा। कहने लगा भी क्यों, तुम तो होकर आ गए हो, अब हमें भी जाने दो। कहा नहीं, तुम्हें में से कोई अंदर नहीं जाएगा। जी ऐसा तो नहीं हो सकता। अब आपस में झगड़ा शुरू हो गया कि आज तू हमारे साथ दखलदारी कर रहा है कि रोजाना काम जो मिलकर करते हैं, आज हमको उससे मना कर रहा है। आज तो तू कर आया है तो हमें भी ये काम करने दे, गुनाह करने दे। उसने कहा आज नहीं, बस आज मान लो, आज ये काम नहीं, तुम नहीं करोगे, बस आज की बात रात मान लो, आज से जो मर्जी करना। अब वो बात ना मानी, लड़ाई झगड़ा शुरू हुआ आपस में। उसने तलवार निकाली तो एक को कत्ल कर दिया, अपने साथी को कत्ल कर दिया। अब कहते हैं मुकदमा जो है ना वो काजी के पास चला गया, जज के पास चला गया। अब जज के पास जब मुकदमा गया ना, तो जज ने गवाहान को बुलाया। गवाह जो थे उसी के चेले चपाटे दूसरे थे, जी इसने हमारे साथी को कत्ल किया। जज ने कहा भी तुम सारे चोट गए। तो कहने लगा बादशाह, जज साहब, काजी साहब, इसका फैसला बाद में होगा, पहले कत्ल का फैसला कीजिए। आप इसका फैसला बाद में कीजिएगा कि हम चोर हैं तो हमारी चोरी की सजा क्या है। हाथ काटेंगे ना, हाथ हमें बाद में काटिएगा, पहले इसको सजा दीजिए कि ये हमारे सरदार ने हमारे एक साथी को कत्ल किया है। कत्ल की सजा क्या है, कत्ल किया जाएगा, इसको कत्ल करो, इसको वैसे ही कत्ल करो जैसे इसने हमारे साथी को कत्ल किया है। जज ने कहा जी मैं फैसला कल सुनाऊंगा। ये कहकर जज ने अपना इल्तवा किया और घर चला गया। जब घर जाता है ना तो रात को महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत होती है। फरमाया काजी साहब सुबह उठना और उठकर मेरे उस गुलाम को आज़ाद कर देना, सुबह उठना मेरे उस गुलाम को आज़ाद कर देना। अब काजी साहब जो थे वो जब देखा कि महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ हुक्म है, सुबह गए, जाकर फिर फैसला आया तो फिर इल्तवा कर दिया, जी कल फैसला होगा, इसका डेट दे दी, कल का फैसला होगा। कल रात गुजरी, फिर महबूब की ज़ियारत हुई। फरमाया काजी साहब सुबह मेरे गुलाम को आज़ाद कर देना। जब रात को फिर फैसला आया ना तो सुबह फिर यही इल्तवा कर दिया, नहीं जी सुबह को फैसला होगा। तीसरा दिन आ गया,
اب تیسری رات ہے میرے محبوب کی زیارت کی. میرے آقا خواب میں تشریف لاتے ہیں. فرمایا قاضی صاحب آپ سے کہا تھا کہ میرے غلام کو آزاد کر دینا, جو میرے خاندان کی حفاظت کرتا ہے اس کو آزاد کر دینا, اس کو سزا نہیں دینی, جو میری بیٹیوں کی حفاظت کرتا ہے اس کو سزا نہیں دینی, آزاد کر دینا. جب یہ باتیں ہوئی نا تو قاضی صاحب کہنے لگے کوئی وہ عام بندہ نہیں ہے کہ جس کی میرے آقا 3 مرتبہ سفارش فرما کرتے ہیں, کوئی عام بندہ نہیں ہے. اور جس کی آقا سفارش فرما رہے ہیں تو مطلب یہ ہے کہ آقا کی بارگاہ میں جو عرض کی جائے گی میرے آقا بھی تسلیم فرمائیں گے. اپنے آقا کی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں صبح آزاد کر دوں گا لیکن میری بھی ایک شرط ہے. اب میرے محبوب کی بارگاہ میں شرط کون رکھ سکتا ہے؟ میرے آقا نے فرمایا بتاؤ پوری کی جائے گی. عرض کی حضور صبح حسنین کریمین کی زیارت کرنا چاہتا ہوں, حسن و حسین کی زیارت کرنا چاہتا ہوں. میرے آقا نے فرمایا ٹھیک ہے, صبح قلم لے کر بیٹھ جانا, میرے دونوں شہزادے وہ تیرے کمرہ عدالت میں داخل ہوں گے, تو زیارت کر لینا, جب وہ چلے جائیں تو فیصلہ کر دینا. حضرت امام علی مقام امام حسین حضرت امام حسن آئیں گے تو ان کو دیکھ کر تم فیصلہ کر دینا. اب صبح کا وقت ہے, قاضی صاحب کی آنکھیں جو ہیں وہ دروازے پر لگی ہوئی ہیں. اب ادھر سے گواہ بول رہے ہیں جی حضور ہم گواہی دیتے ہیں اس نے قتل کیا, ادھر سے کوئی گواہی دے رہا جی ہم گواہی دیتے ہیں. قاضی صاحب کہتے ہیں ٹھیک ہے فیصلہ سنا دیتا ہوں, ابھی فیصلہ سنا دیتا ہوں, ابھی فیصلہ سنا دیتا ہوں. یہ باتیں چل رہی تھی کہ سامنے سے 2 گھڑ سوار نظر آتے ہیں. قاضی صاحب فوراً فیصلہ لکھ دیتے ہیں, میں مانتا ہوں اس نے قتل بھی کیا ہے, گواہان سچ بھی بول رہے ہیں, لیکن میں اس کو آزاد کرتا ہوں. اب وہ سامنے بیٹھنے والے جو بندہ ہوگا سارا حیران ہوگا, یہ کیسی بات ہے, ایک بندہ قتل کرتا ہے, قتل کے گواہ بھی موجود, قاضی مان بھی رہا ہے, بجائے اس کے کہ کہا جائے کہ اس کو سزا قتل کیا جائے, لیکن یہ اس کو آزاد کر رہا ہے. جب یہ معاملہ شروع ہوا نا تو شور و غل شروع ہو گیا عدالت میں, کمرہ عدالت میں شور و غل شروع ہو گیا. عدالت میں جب شور و غل شروع ہوا نا, قاضی نے کہا سب بیٹھ جاؤ میں تمہیں بات بتلاتا ہوں. سارے بیٹھے, خاموشی سے کہا بتاؤ یہ 2 جو نوجوان آئے تھے یہ کون تھے؟ سب کہنے لگے ہمیں کیا پتا, گھڑ سوار آئے ہیں. نورانی چہرے واپس چلے گئے, کہنے لگے یہ کوئی اور نہیں تھے, یہ وہی حسن و حسین تھے کہ جن کو دیکھ کر میرے آقا کی آنکھیں ٹھنڈی ہوا کرتی تھی. کہا جی پھر تم نے آزاد کیوں کیا؟ کہا آزادی اس لیے دی ہے کہ 3 دن لگاتار میرے آقا نے آ کر سفارش کی تھی, قاضی میرے غلام کو سزا نہیں دینی, میرے غلام کو آزاد کرنا ہے. اب تم بتاؤ کہ اس کو آزاد کیا جائے گا یا سزا دی جائے گی؟ کہنے لگا جب میرے آقا نے فیصلہ فرما دیا ہے کہ اس کو آزاد کیا جائے تو ہم کون ہوتے ہیں سزا کا مطالبہ کرنے والے, لہذا اس کو آزاد کیا جائے. اب جو بندہ اللہ رب العزت کے محبوب کے خاندان کا تعلق ان کے ساتھ صلہ رحمی کرتا ہے, میرے آقا دنیا میں بھی اس کو گرنے نہیں دیتے, قیامت کا تو منظر ہی پھر اور ہوگا. ماشاءاللہ بڑا مزہ آیا قاری صاحب سن کے, ہے کہ نہیں؟ ماشاءاللہ بڑا اچھا, بہت ہی اچھے بیان بھی کیتے ماں باپ دے بارے حوالے دے نال. حاجی مدثر صاحب لنگر بھی اینڈ تے وسیع ہونا ہے, ہاں مدثر صاحب اینڈ تے جڑا محفل دے بعد لنگر ہے وہ وسیع ہے, لنگر کھلا ماشاءاللہ. یہ دیکھو لنگر لائن لایا جی لائن بیٹھے رہنا. تھوڑی فوٹو بناؤ اندر ہی رہو. توبہ پہلی بار ویکھے نہیں. کیپٹن صاحب وے ماشاءاللہ لنگر اتنا وسیع ہے مدثر صاحب, زیادہ ود بھی گیا ہے اور 2-1 دیگا اور بھی پئی ہیں. بالکل پئی ماشاءاللہ. تسی کھائی جا رہے ہو, کسی اور نے بھی موقع دیو, موقع پیا تو سارا کھانا تو ہے. تو 1 پلیٹ خالی ہے, ایک اور دے پلیٹ ادھر, ایک اور دے بھی یار. کچھ نہیں بنتا ہے, کھا لے یار, یہ ویڈیو نہیں لمبا. میرا حصہ بھی ہے, میں اپنی بھی بنا سکنا. کھا لے پلیٹ کھا دی کھانا ایویں گھبرا کر بابا ہو رہو خدا چھڑ دے واسطے خدا دا. ہاں ہاں پیپر ہو جائے تھوڑی دیر ساتھ بیا 4 دا کوما آتے وہ یار دا کوما چا کوئی نہ اینڈ تے لنگر ہونا چاہیے, محفل تو بعد ہونا چاہیے یار. ہلو پاکستان میں جناب رہنمائی سے جناب حاجی میاں مناظر علی راجہ صاحب جناب بہانے چشم ساڈے کول موجود قابل عزت سے جناب میاں سلطان علی راجہ. اچھا
ਬਈ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਇਹ ਵੀ ਚਲੋ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਰਲ ਕੇ ਖੇਡਣਾ ਤੇ ਨਾ ਖੇਡੋ ਤੇ ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਹੁਣ ਇੱਜ਼ਤ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਸਾਂਝੀ ਹੁੰਦੀ ਚਾਹੇ ਦੋ ਟੀਮਾਂ ਦੇ ਖਿਡਾਰੀ ਹੋਵੇ ਚਾਹੇ 3 ਟੀਮਾਂ ਦੇ ਹੋਵੇ ਗਰਾਊਂਡ 'ਚ ਹਰ ਖਿਡਾਰੀ ਦੀ ਆਪਣੀ ਇੱਜ਼ਤ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਹੁੰਦੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਬਸ ਜੀ ਹਾਂ ਇਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਜੀ ਹੁਣ ਫਲਾਣੇ ਦਾ ਕਲੱਬ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਆਇਆ ਜੀ ਵੇਚ ਨਹੀਂ ਗਰਾਊਂਡ 'ਚ ਤਾਂ ਤੂੰ ਖੇਡ ਰਿਹਾ ਨਾ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ ਭਾਈ ਉੱਥੇ ਤਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਜੀ ਹਾਂ ਬੇਸ਼ੱਕ ਆ ਤੁਹਾਡਾ ਨਹੀਂ ਜ਼ਮੀਰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਤੋਂ ਆਨਾਤੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦਿਓ ਭਾਈ ਮੇਰਾ ਉਹਦਾ ਨਹੀਂ ਸਬਬ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੈਂ ਉਸ ਨਾਲ ਖੇਡਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਇੰਜ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿਉਂ ਭਾਈ ਜਾਨ ਸਵਾਦ ਆਇਆ ਭੱਟੀ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਬਾਬੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੁਸਲਮਾਨ ਸ਼ੇਬਲ ਭਾਈ ਰਾਜੇ ਦੇ ਤਾਜ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਲਮਾਨ ਉਹਦੇ ਅਬਦੁਲ ਬਾਸਤ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਖੁਸ਼ਹਾਲ ਜਨਾਬ ਰਾਣਾ ਸਲਮਾਨ ਸਲੀਮ ਰਜ਼ਾ ਬਿਨ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਚੌਧਰੀ ਨਜ਼ਰ ਅब्बास ਫਰੀਦਰ ਸਾਹਿਬ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਮੁਹੰਮਦ ਖਾਨ ਸੁੱਚਾ ਸਾਹਿਬ ਗੁਲਾਮ ਅਲੀ ਗੋਦਰ ਸਾਹਿਬ इंतजामिया के इल्तमास से भाई बॉल ग्राउंड में इसे जनाब ਇੱਥੇ ਆਪਣੇ ਸਵਾਲੇ ਜਵਾਬ ਕਰ ਲੈ ਜੀ। अस्सलाम वालेकुम शायकीन वालीबाल जनाब साढ़े सामने मौजूद ने चौधरी अब्दुल बासत फकरे कोशाब इंशाल्लाह अज ग्राउंड की जीनत बने ने ते की ख्याल है हुण सेहत कोई फिट होई है बाजू ਜੀ शाजू ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਸਭ ਬਾਈਆਂ ਦੀ ਦੁਆਵਾਂ ਨਾਲ ਬਿਲਕੁਲ ਹੁਣ ਠੀਕ माशाल्लाह बड़ी गल है हुण फुल मुकम्मल फिट हो गया। ਜੀ ਹਾਂ ਮੁਕੰਮਲ ਠੀਕ ਹੈ मुश्किलात तो काफ़ी आई हुई ने घर बह के ਨਹੀਂ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਘਰ ਬਹਿ ਕੇ ਖੇਡੀਆਂ नहीं दूजियां नूं खेडदा वेखिए तो फिर दिल तो करदा है ना। ਬਸ ਉਹ ਫਿਰ ਕੁਦਰਤੀ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾਹ ਪਾਸੋਂ ਹੋਵੇ ਉਹਦੇ अच्छा चलो अल्लाह पाक जी सेहत याब करे और ताड़ी गेम अल्लाह ताला पहले यार करे जी साड़ी दुआ है शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।